वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 4 अगस्त साल 2026 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपको इन परेशानियों से निजात मिलेगी जो आपको कुछ अरसे से परेशान कर रही हैं। अगर आप अपने घर की तज़ीनो आराइश का मंसूबा बना रहे हैं तो अभी शुरू कर सकते हैं। आज आपकी मेहनत के मस्बत नताइज बरामद होंगे। लोगों से गुस्से की बजाय प्यार मोहब्बत से बात करें, इससे किसी भी इख्तलाफ को आसानी से हल करने में मदद मिलेगी। गैर ज़रूरी कामों में वक्त ज़ाया ना करें, अपने काम पर तवज्जो दें। आज सफ़र मुलतवी करना बेहतर रहेगा। आज आप घर और काम दोनों जगहों पर मसरूफ़ रहेंगे। आज आपके मुलाजमीन की मदद से काम आसानी से जारी रहेगा। इससे आप अपने लिए कुछ वक्त निकाल सकेंगे। मुलाजमत करने वाले अफराद अपने अहदाफ को पूरा करने में कामयाब होंगे। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। गैर शादीशुदा अफराद को उम्मीद अफ़ज़ा ताल्लुकात की खबर मिल सकती है। आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी। अपने ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस का बाकायदगी से मुआयना करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी के साथ बैठकर अपने तवील मुद्दती मंसूबों और अहदाफ पर बात करें। अपनी मोहब्बत का इजहार सिर्फ अल्फाज के ज़रिए नहीं बल्कि अमली और मुआवन अमाल के ज़रिए भी करना ज़रूरी है। ये इन चीज़ों को बांटने का वक्त है जो आप और आपके साथी के दरमियान एक मजबूत रिश्ता बनाएंगे। टॉरस बुर्ज सौर। आज आप अपने राब्तों को मजबूत बनाएं, वो आपको कुछ हासिल करने में मदद कर सकते हैं। समाजी सरगर्मियों में आपके ताउन से आपकी पहचान और एहतराम में इजाफा होगा। बैरून मुल्क जाने की कोशिश करने वालों की रुकावटें दूर हो जाएंगी। ज़रूरत से ज़्यादा खर्चा और वक्त का ज़िया आपके मसाइल को बढ़ा सकता है। दिखावा करने से गुरेज़ करें और पुरसुकून रहें। करीबी रिश्तेदारों से गैर ज़रूरी बहस व तकरार से गुरेज़ करें। अपने ख़ानदान के लिए वक्त ज़रूर निकालें। कारोबार या मुलाजमत में तब्दीली मुमकिन है। ये तब्दीली आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। स्टॉक मार्केट और ज़्यादा रिस्क वाले मंसूबों से परहेज़ करें। किसी के धोखे में ना आए। मामूली मनफी ख़ानदानी मसाइल को नज़रअंदाज करें, इससे आपके ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। आज आप अपने प्यारे साथी को सरप्राइज़ गिफ्ट दे सकते हैं। इर्द गिर्द के माहौल को मद्देनज़र रखते हुए अपनी सेहत से लापरवाह ना हो। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहत को तंदुरुस्त रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके साथी के लिए आपकी हकीकी मोहब्बत और हमायत मामूली मामलात और ज़ाहरी शक्लों से ज़्यादा अहमियत रखती है। यह वक्त आप दोनों के लिए तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का बेहतरीन वक्त है। अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए मुस्तकबिल के लिए मनसूबा बंदी करना एक अच्छा ख्याल है। याद रखें, यह वक्त न सिर्फ अपने साथी के लिए अपने जज्बात का इजहार करने का है बल्कि इसे अपने अमाल के ज़रिए महसूस करने का भी है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज दिन के अवाइल में अहम कामों की मनसूबा बंदी करें। दोपहर में हालात आपके हक़ में होंगे। इस अच्छे वक्त का खूब इस्तेमाल करें। घर की मरम्मत या तब्दीली के बारे में भी बातचीत होगी। फजूल कामों में वक्त ज़ाया करने की बजाय अपने काम पर तवज्जो दें। वक्त के मुताबिक अपने रवैये और तर्ज़ ज़िंदगी को एडजस्ट करना ज़रूरी है। सोशल मीडिया और गैर ज़रूरी चीज़ों की वजह से तलबा अपनी पढ़ाई को नज़रअंदाज कर सकते हैं। सुस्ती या लापरवाही कारोबार में मसाइल पैदा कर सकती है। अपने कामों को मनसूबाबंदी के साथ मुकम्मल करें। अहम दफ्तरी दस्तावेज़ात को मुनज़्ज़म और मुकम्मल रखें। जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं, इन्हें ख़ुसूसी इख्तियार या ज़िम्मेदारी मिल सकती है। आज आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में बाहर के लोगों को मुदाखलत ना करने दें। ख़ानदानी मामलात मिलजुल कर हल करें। बहुत ज़्यादा दौड़ना थकावट और कमज़ोरी का सबब बन सकता है। आराम के लिए वक्त निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप एक दूसरे के बारे में कुछ नया और दिलचस्प तजर्बा कर सकते हैं जो आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेगा। ये दिन आपके मोहब्बत के रिश्ते में सोची समझी और बसीरत अंगेज़ गुफ्तगू की भी निशानदेही करता है। किसी भी मसाइल का हल तलाश करने के लिए एहतियात और सोच समझ कर बात करें। याद रखें, मवासलात की ताकत आपके ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर लेके जा सकती है।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज आपको हम लोगों से मिलने और काम के बारे में नई मालूमात हासिल करने का मौका मिलेगा। मनसूबाबंदी के ज़रिए अपने काम को मुनज़्ज़म करें। नौजवान अपनी मेहनत की बुनियाद पर मस्बत नताइज देखेंगे। कोई मसला भी हल हो सकता है। होशियार रहें कि आपके ज़ाती मामला दूसरों को मालूम हो सके। दूसरे लोगों के मसाइल में उलझने की बजाय अपने काम पर ख़ास तवज्जो दें। माजी के मनफी वाक़यात को हाल पर असरअंदाज ना होने दें। ताख़ीर से अदायगी मसाइल का सबब बन सकती है। आज आपके कारोबार को बढ़ाने के मंसूबों पर काम शुरू हो जाएगा। मुखालफीन आपके मकसद से तवज्जो हटाने की कोशिश करेंगे। अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखने से कामयाबियाँ मिलेंगी। काम में तवील अरसे से रुका हुआ प्रोजेक्ट आगे बढ़ सकता है। शादीशुदा ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी और आप अपने ख़ानदान के साथ खुशगवार वक्त गुजारेंगे। आज आपको अपने प्यारे साथी के साथ लंबी ड्राइव पर जाने का मौका मिल सकता है। ख़ानदान के किसी बुज़ुर्ग की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। सेहत की अच्छी आदत को अपने रोज़मर्रा के मामूलात में शामिल करें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको अपने जहन को खुले दिल से कहना चाहिए और अपने साथी से भी अपने ख़यालात शेयर करने को कहें। यह बातचीत आपके ताल्लुकात को मजबूत करेगी। एक दूसरे की जज्बाती मदद की ज़रूरत का एहतराम करना भी ज़रूरी है। अपने साथी की मदद की पेशकश करने से न सिर्फ वो अच्छा महसूस करेंगे बल्कि आप दोनों के दरमियान मोहब्बत को भी गहरा करेंगे। इस वक्त को एक दूसरे के साथ गुजारने की कोशिश करें और छोटे लम्हात में खुशी तलाश करें। लियो, बुर्ज असद। आज घर में कोई मजहबी या मुबारक तकरीब का मंसूबा बनाया जाएगा। आपका सादा और शाइस्ता रवैया आपकी शख्सियत को निखार देगा। अपने अहदाफ पर तवज्जो मरकूज़ करने से आपको आगे बढ़ने में मदद मिलेगी और आप कामयाबियां हासिल करेंगे। किसी पर ज़्यादा भरोसा ना करें। इस बात का इम्कान है कि आपको धोखा दिया जा सकता है। गाड़ी एहतियात से चलाएं क्योंकि आप ज़ख्मी हो सकते हैं। आपकी माली हालत अभी ज़्यादा नहीं बदलेगी। कारोबार में कुछ चैलेंजेस बरकरार रहेंगे। आपको ऑर्डर्स बरकरार रखने के लिए मज़ीद मेहनत करने की ज़रूरत होगी। सब्र करें और अपने मुलाजमीन पर नज़र रखें। दफ्तरी माहौल पुरसुकून रहेगा। मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और खुशी बढ़ेगी। दोस्तों से मुलाकात भी खुशी का बाइस होगी। आज आपकी सेहत अच्छी रहेगी। अपने आप को आलूदगी से बचाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज छोटे सोचे समझे काम करके अपने साथी को दिखाएं कि आप कितना ख्याल रखते हैं। हर चीज़ में थोड़ी तख्लीकी सलाहियतें शामिल करें। एक नया मशगला या सरगर्मी इख्तियार करें जिसमें आप दोनों शरीक हों। यह आपके ताल्लुकात को गहरा करने का वक्त है, इसलिए एक साथ वक्त गुजारने का मौका तलाश करें। इस दौरान अपने साथी के साथ बातचीत बहुत ज़रूरी है। इसे सुनहरी मौका समझें और अपने दिल की बात कहें। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज दिन काफ़ी मसरूफ़ रहेगा लेकिन काम आसानी से मुकम्मल होंगे। ख़वातीन को दिन ख़ास तौर पर आरामदेह लगेगा। आज आपका तर्ज़ ज़िंदगी और बोलने का अंदाज़ दूसरों को मुतासिर करेगा। गैर ज़रूरी इल्ज़ामात या हद तक के इज़्ज़त पैदा हो सकती है। दूसरों के ज़ाती मामलात से ख़ुद को दूर रखें। ज़हनी सुकून के लिए किसी पुरसुकून या मजहबी मुकाम पर वक्त गुजारें। आमदनी के ज़राए में बेहतरी आएगी। काम पर ज़्यादातर काम आसानी से मुकम्मल होंगे। जो लोग सरकारी मुलाजमतों में हैं इन्हें खुसूसी ज़िम्मेदारियाँ मिल सकती हैं। पूरी ईमानदारी के साथ काम करें क्योंकि तरक्की के मौके बहुत ज़्यादा हैं। पुराने दोस्त से मुलाकात खुशियाँ लाएगी। पुरानी यादें भी ताज़ा हो जाएंगी। गैस और बदहज़मी आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डाल सकती हैं। हल्की और आसानी से हज़म होने वाली ग़िज़ा खाएं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि विर्गोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके साथी के साथ सेहतमंदाना सरगर्मियों की मनसूबाबंदी न सिर्फ आपके ताल्लुकात को तरोताज़ा करेगी बल्कि आपकी सेहत को भी बेहतर बनाएगी। एक साथ वर्जिश करना आपको एक दूसरे के करीब ले आएगा। जब आप छोटी छोटी बातों और तफसीलात पर तवज्जो देंगे तो यह आपके ताल्लुकात को नई तवानाई बख्शेगा। अपने साथी से बात करने, अपने दिल की बात कहने और सुनने से ना घबराएं। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान।
اگر جائیداد سے متعلق کوئی معاملہ پیچیدہ ہے تو فیصلہ آپ کے حق میں ہو سکتا ہے۔ گھر میں اچھی تقریبات کی منصوبہ بندی کی جائے گی اور رشتہ داروں کا کثرت سے دورہ ہوگا۔ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے اپنے خیالات پر غور کریں۔ اگر سفر پر ہیں تو اپنے سامان اور کھانے کا خاص خیال رکھیں۔ خاندان کے کسی فرد کا ضدی رویہ مسائل کا سبب بن سکتا ہے۔ گھر میں نظم و ضبط برقرار رکھیں۔ جلد بازی میں مالی لین دین سے گریز کریں۔ کام میں بہت زیادہ مصروف رہیں گے۔ جلدی کرنے کی بجائے احتیاط سے کام کریں۔ منافع کم اور اخراجات زیادہ ہو سکتے ہیں۔ ریئل اسٹیٹ سے وابستہ افراد منافع بخش سودے کریں گے۔ دفتری ماحول پرسکون رہے گا۔ متوازن گھریلو ماحول کو برقرار رکھنے کی آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ آج آپ شام کو رات کے کھانے یا تفریح کا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ آج آپ اپنے پیارے ساتھی سے بھی ملیں گے۔ کھانے کی عادات میں لاپرواہی ہاضمے کے مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنی خوراک اور روزمرہ کے معمولات کو منظم رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو نئے لوگوں سے ملنے کا موقع ملے گا، تاہم یاد رکھیں کہ چیزوں کو دھیرے دھیرے لینا ایک مضبوط اور دیر پر رشتہ بنانے میں مدد کرے گا۔ آج خاص طور پر آپ کی توجہ زیادہ ہے، اس لیے پر اعتماد رہیں اور اپنے دل کی بات سنیں۔ آج آپ کی محبت کی زندگی مثبتیت سے بھر جائے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج دن مصروف گزرے گا لیکن آپ کی محنت کا نتیجہ بھرپور ملے گا۔ جذباتی ہونے کی بجائے سمجھداری سے کام کریں۔ خواتین کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ آج آپ نئے رابطے کریں گے اور ان سے فائدہ اٹھائیں گے۔ سوشل میڈیا کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں۔ چھوٹی چھوٹی غلطیاں بھی مسائل کا سبب بن سکتی ہیں۔ اپنے پیاروں پر بلا ضرورت شک نہ کریں اور اپنے اخراجات کو قابو میں رکھیں۔ آج آپ کو سنبھالنے سے زیادہ کام کرنا بہت تھکا دینے والا ہو سکتا ہے۔ غیر ضروری کاموں کو ملتوی کر دیں۔ محنت سے کام کرنے سے کاروباری منافع میں اضافہ ہوگا۔ ملازمت یا کاروبار میں مصروف خواتین اپنی ذمہ داریاں بخوبی نبھائیں گی۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اپنے کام کے بہاؤ کو بہتر بنانے کی ضرورت ہوگی۔ اعلیٰ حکام کا مشورہ مفید رہے گا۔ گھر کے کاموں میں مدد کرنا اور سب کا خیال رکھنا خوشگوار خاندانی ماحول پیدا کرے گا۔ الرجی یا دیگر صحت کے مسائل ممکن ہیں۔ اپنے جسم کی بیماری سے لڑنے کی صلاحیت کو بہتر بنانے کے لیے ورزش کی مشق کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے رشتوں میں گہرا تجربہ ہو سکتا ہے۔ آپ کی محبت کی زندگی اور بھی متاثر کن ہوگی۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنا بہت ضروری ہوگا۔ باہمی اعتماد اور جذباتی قربت پیدا کرنے پر توجہ دیں۔ طاقت کی کشمکش سے بچیں کیونکہ یہ کسی بھی آرام دہ دن کو برباد کر سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ دن بھر مصروف رہیں گے۔ اپنے کام کی منصوبہ بندی کرنے سے کامیابیاں ملیں گی۔ آج آپ کی توجہ ذاتی اور خاندانی معاملات پر رہے گی۔ آپ کو خاندان کے کسی بزرگ کی طرف سے تحفہ مل سکتا ہے۔ جلد بازی میں اہم فیصلے کرنے سے گریز کریں اور اپنے منصوبے کے مطابق کام کریں۔ کچھ لوگ حسد کی وجہ سے مسائل پیدا کر سکتے ہیں۔ ان کی باتوں پر توجہ دینے کی بجائے اپنے کام میں مصروف رہیں۔ کاروبار کے لیے آپ کے نقطہ نظر کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ جذباتی ہونے کی بجائے عقل مندی سے فیصلے کریں۔ کوئی آپ کی نرم مزاجی اور پرسکون طبیعت کا فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ دفتر میں کام کا زیادہ بوجھ تناؤ کا باعث بنے گا۔ ایک اہم خاندانی کام آپ کی رہنمائی میں مکمل ہوگا۔ میاں بیوی کے درمیان بہتر تال میل رہے گا۔ آج آپ کو بد ہضمی اور پیٹ کی خرابی کا سامنا ہو سکتا ہے۔ باہر کا کھانا کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کو توانائی اور جوش سے بھرپور کسی سے ملنے کا امکان ہے، تاہم گہری محبت میں کودنے سے پہلے اپنا وقت نکالنا اور تمام پہلوؤں پر غور کرنا۔ یاد رکھیں یہ ایک ایسا رشتہ شروع کرنے کا وقت ہو سکتا ہے جو واقعی آپ کے لیے اہمیت رکھتا ہو۔ کیپریکارن، برج جدی،
आज سیاروں کی پوزیشنز آپ کے حق میں ہیں۔ اپنے موجودہ کام کی منصوبہ بندی کرنے سے کامیابیاں ملیں گی۔ آج آپ مستقبل کے منصوبوں پر بھی غور کریں گے۔ نوجوان اپنی محنت کی بنیاد پر مثبت نتائج دیکھیں گے۔ آج آپ کسی مذہبی مقام پر جانے کا ارادہ کر سکتے ہیں۔ سماجی سرگرمیوں کے لیے وقت دیں۔ ذاتی مصروفیات کی وجہ سے دوستوں اور رشتہ داروں کو نظر انداز نہ کریں۔ سستی نوجوانوں کے کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کر سکتی ہے۔ مالی لین دین میں رکاوٹیں ہو سکتی ہیں۔ اپنے کاروبار میں ابھی کوئی بڑی تبدیلی یا نئے فیصلے نہ کریں۔ اپنے موجودہ کام پر توجہ دیں۔ کسی با اثر پارٹی کے ساتھ اہم معاہدہ ہو سکتا ہے، یہاں تک کہ لوگوں سے براہ راست تعلق رکھنے والے کام سے بھی منافع ملے گا۔ خاندان کے ساتھ وقت گزارنے سے آپ کو تازگی ملے گی۔ پرانے دوست سے ملاقات پرانی یادیں تازہ کر دے گی۔ ہاضمے کے مسائل سے بچنے کے لیے غیر صحت بخش کھانے کی عادت سے پرہیز کریں۔ ورزش کے لیے وقت ضرور نکالا کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے منصوبوں پر تبادلہ خیال کر سکتے ہیں اور اس سمت کو سمجھ سکتے ہیں جو آپ دونوں آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ آپ کے خیالات کی سنجیدگی آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کی علامت ہے۔ ایکویریس، برج دل۔ آج دن خوشگوار گزرے گا۔ آپ کو درینہ الجھنوں اور پریشانیوں سے نجات ملے گی۔ آپ اپنی توانائی دوبارہ حاصل کر سکیں گے اور اپنے کام پر توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ اپنے وقت کو سمجھداری سے استعمال کرنے سے حالات بہتر ہوں گے۔ خود کو سمجھنے کے لیے وقت نکالنے بار بار جذباتی تبدیلیاں مسائل کا سبب بن سکتی ہیں۔ اہم اشیاء اور دستاویزات کو محفوظ رکھیں۔ آج آپ کے ملازمین کے تعاون سے کام کی جگہ اچھی طرح سے منظم ہوں گی۔ آپ کو مارکیٹنگ اور میڈیا سے متعلق نئے مواقع مل سکتے ہیں۔ مشینری کے کاروبار میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ آج آپ کو اپنے موجودہ کاروبار کے ساتھ دوسرے شعبوں پر بھی توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہوگی۔ خاندانی کاموں میں مشغول رہیں، اس سے اچھے تعلقات برقرار رہیں گے۔ غیر ازدواجی تعلقات سے پرہیز رہیں۔ ہائی بلڈ پریشر یا ذیابیطس والے افراد کو اپنا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ایک منظم کام کے معمولات اور روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان مواصلاتی رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی اور آپ دونوں کے درمیان ایک ہلکی اور پرجوش توانائی پھیلے گی۔ یہ مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہونے کا بہترین وقت ہے، جیسے کہ کوئی نئی کتاب پڑھنا یا کسی نئے سیمینار میں شرکت کرنا۔ یہ نہ صرف آپ کے تعلقات کو تر و تازہ کرے گا بلکہ آپ دونوں کے لیے فکری ترقی کو بھی فروغ دے گا۔ پائسیز، برج حوت۔ آج نئی تکنیکی معلومات حاصل کرنے سے بہت سے مسائل حل ہوں گے۔ آپ اپنے خاندان کے ساتھ گھریلو اشیاء کی خریداری میں معیاری وقت گزاریں گے۔ اخراجات زیادہ ہوں گے لیکن آپ کے خاندان کی خوشی اطمینان کا باعث بنے گی۔ مرضی اور حد سے زیادہ اعتماد خیانت کا باعث بن سکتا ہے۔ فون پر یا دوستوں کے ساتھ گھومنے میں وقت اور پیسہ ضائع نہ کریں۔ اپنے منصوبوں پر زیادہ سوچنے کی بجائے وقت پر کام شروع کریں۔ آج آپ کو کاروبار کے لیے اپنے نقطہ نظر تبدیل کرنے کی ضرورت ہوگی۔ لوگوں کے ساتھ اپنے روابط کو بہتر بنائیں، اس سے کام اور آمدنی کی نئی راہیں کھلیں گی۔ کسی سیاسی شخصیت کی مدد آپ کو اپنا کام مکمل کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ ملازمت کرنے والوں کو ترقی ملنے کا امکان ہے۔ میاں بیوی کے درمیان غلط فہمیاں تناؤ کا باعث بن سکتی ہیں۔ خاندانی ماحول کو بہتر بنانے کے لیے تفریح اور خریداری کا منصوبہ بنائیں۔ باقاعدہ ورزش اور یوگا کی مشق کریں۔ دائمی گردن اور پٹھوں میں درد دوبارہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ یہ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنے اور اپنے جذبات کا اظہار کرنے کا بہترین وقت ہے۔ کھلنے سے آپ کی سمجھ میں اضافہ ہوگا اور آپ ایک دوسرے کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی روحانی یا فنکار کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں۔